Hello everyone, I'm Adil Shahid. I'm IELTS, PTE and Spoken English trainer. अगर हम IELTS की बात करें पाकिस्तान के अंदर तो IELTS के हवाले से बहुत सारे मिसकंसेप्शंस जो हैं वो मौजूद हैं सोसाइटी के अंदर, जिसकी वजह से व्हेन इट कम्स टू प्रिपरेशन स्टूडेंट्स मेक अ लॉट ऑफ मिस्टेक्स एंड दैट हिंडर देयर प्रिपरेशन फॉर IELTS, और जिसकी वजह से उनके जो रिक्वायर्ड इवेंट्स हैं वो नहीं आ पाते हैं. सो आई एम गोइंग टू डिस्कस सम मिस्टेक्स. अगर आप IELTS की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें ताकि आप भी इन मिस्टेक्स को जो हैं अवॉइड कर सकें. आई हैव बीन टीचिंग IELTS फॉर ओवर 3 और 4 ईयर्स नाउ. सो ये मेरा एक्सपीरियंस है, स्टूडेंट्स के साथ मेरा इंट्रैक्शन है. उसके बाद ये जो 5 मिस्टेक्स, बड़ी मिस्टेक जो स्टूडेंट करते हैं, उसकी मैंने लिस्ट बनाई है. सबसे जो पहली मिस्टेक है एंड दैट इज़ बेस्ड ऑन अ मिसकंसेप्शन एंड दैट इज़ IELTS को स्टूडेंट्स जो है पाकिस्तान के अंदर कोई एंट्री टेस्ट की तरह का कोई टेस्ट समझते हैं, या कोई जो यूनिवर्सिटी के टेस्ट होते हैं या जो दूसरे प्रोफेशंस के टेस्ट होते हैं, दे सी इट IELTS टेस्ट लाइक दैट वन, जिसकी वजह से वो अपनी प्रिपरेशन प्रॉपर नहीं कर पाते हैं. IELTS इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम, बेसिकली इट्स अ टेस्ट which will examines your proficiency in English language. How proficient are you in English language? ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, जब वो आपसे कहते हैं कि IELTS का आप सर्टिफिकेट लेके आए, जब आप वर्क परमिट वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं, स्टडी वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं, वो कहते हैं कि आप हमें सर्टिफिकेट दिखाएं. बेसिकली वो क्या देखना चाहते हैं IELTS के सर्टिफिकेट पे? वो ये देखना चाहते हैं कि हाउ कॉम्पिटेंट आर यू व्हेन इट कम्स टू इंग्लिश लैंग्वेज. जब आप यहाँ से वहाँ पे कंपनी में जाएंगे, यूनिवर्सिटी में जाएंगे, तो क्या आप लेक्चर्स वगैरह, क्या बातचीत, कम्युनिकेशन प्रॉपर्ली इंग्लिश में कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे. दैट्स द सोल पर्पस ऑफ IELTS सर्टिफिकेट. इसके अलावा IELTS का और कोई फंक्शन नहीं है, कोई और काम नहीं है. ठीक है. सो IELTS इज़ अ प्रोफिशेंसी टेस्ट, इंग्लिश प्रोफिशेंसी टेस्ट. अगर आपको इंग्लिश आती है तो बिलीव मी यू विल गेट गुड बैंड्स इन IELTS एग्जाम. अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है फिर बैंड्स लेना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा. सो ये मत सोचें कि IELTS पता नहीं कोई ये जो LSATs के टेस्ट होते हैं, इस तरह का कोई टेस्ट नहीं है. इट्स जस्ट एन इंग्लिश प्रोफिशेंसी टेस्ट, इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम IELTS. ठीक है. तो अपनी अप्रोच जो है वो IELTS को लेकर क्या करें, दुरुस्त करें. फर्स्ट मिस्टेक दैट स्टूडेंट्स मेक इज़ दैट वन. एंड अगर हम दूसरी मिस्टेक की बात करें तो इट इज़ ऑल्सो मिसकंसेप्शन इन पाकिस्तान. हमने यहाँ पर पाकिस्तान में IELTS को बहुत ज़्यादा मुश्किल बनाया हुआ है. जो ही स्टूडेंट्स को लगता है कि अब हम IELTS का टेस्ट देंगे, वो परेशान हो जाते हैं कि सर पता नहीं हमसे IELTS का टेस्ट होगा कि नहीं होगा, कितने महीने लगेंगे, कैसे होगा कैसे नहीं होगा, हमारे बैंड्स नहीं आएंगे. सो एक हमने हवा बनाया हुआ है जिसकी वजह से स्टूडेंट्स जो है प्रिपरेशन के दौरान परेशान हो जाते हैं, एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं, कॉन्फिडेंस लेवल लूज़ कर जाते हैं. सो IELTS इज़ एन ईजी टेस्ट. जैसे मैंने कहा, इट्स जस्ट अ प्रोफिशेंसी टेस्ट. ये कोई डिफ़िकल्ट टेस्ट नहीं है. अपनी बेसिक इंग्लिश पे काम करें. जो बेसिक 4 स्किल्स हैं, स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग एंड राइटिंग, अगर आपकी ये चारों चीज़ें अच्छी हैं, बिलीव मी IELTS इज़ सुपर ईजी फॉर यू. परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है. IELTS इज़ एन ईजी टेस्ट. ठीक है. तो ये कोई मुश्किल टेस्ट नहीं है. फिर थर्ड मिस्टेक जो स्टूडेंट्स करते हैं प्रिपरेशन के बाद, रजिस्ट्रेशन के बाद, when students sit in the examination hall, they feel disconfidence. वो डिसकॉन्फिडेंस फील करते हैं, वो हेजिटेशन का शिकार हो जाते हैं एग्जामिनेशन हॉल के अंदर. तो ये आपने काम नहीं करना है. आई हैव विटनेस्ड अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स who can perform very well when it comes to preparation in the classroom. वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं. अगर हम रीडिंग और राइटिंग की बात करें तो वो 40 में से 30, 31, 32 सवाल जो है वो दुरुस्त करते हैं. बट रियल जब एग्ज़ाम की बात आती है तो वो उनकी परफॉर्मेंस उस तरह से नहीं होती है. एंड सोल रीज़न, एंड आई आस्क द स्टूडेंट्स कि ऐसा क्यों हुआ, तो वो कहते हैं सर हेजिटेशन हो गई. हम उस तरह से अटेंशन, हम उस तरह से अपना जो ध्यान है वो IELTS के टेस्ट पर नहीं दे पाए हेजिटेशन की वजह से. सो आई सजेस्ट यू to keep your morals high all the time when you're in the examination hall. जो अपने morals हैं, जो अपना confidence है, उसको आपने क्या करना, boost रखना, disconfident नहीं होना है. अगर आपने अपना confidence lose किया, और confidence lose कैसे होता है, जो पहले 2 points मैंने बताएं, आप IELTS को वो समझते हैं जो कि वो है ही नहीं. इसके अलावा IELTS को आप एक ऐसा टेस्ट समझते हैं, मुश्किल तरीन टेस्ट समझते हैं, तो जिसकी वजह से आपको कॉन्फिडेंस लूज होता है. सो डोंट लूज योर कॉन्फिडेंस इन एग्जामिनेशन हॉल स्पेशली. ये 3 मिस्टेक्स हो गई. फिर उसके बाद जो चौथी मिस्टेक है, और वो ये है कि स्टूडेंट्स ऑफनली चूज़ रॉन्ग ट्यूटर्स, रॉन्ग टीचर्स, रॉन्ग ट्रेनर्स फॉर देयर प्रिपरेशन. इसकी वजह यह है, मैंने काफ़ी सारे
ٹرینرس ایسے دیکھیں اسپیشلی ٹک ٹاک یوٹیوب پہ جنہوں نے خود آئلٹس کا ٹیسٹ دیا ہوا ہے، جن کے 6.5 بینڈس آ گئے، 7 بینڈس آ گئے، اور وہ خود آئلٹس کے ٹرینر بن گئے. جی اب ہمارے اتنے بینڈس آ گئے تو ہم ایسے ٹرینر بن گئے. سو سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر ایسے کوئی ٹرینرس ہیں تو اللہ کا نام لیں، خوف کھائیں. اس طرح سے آپ آئلٹس کا ٹرینر نہیں بنتے ہیں. ٹھیک ہے، 9 کی فزکس کا ٹیسٹ دے کے پاس کر کے آپ 9 کی فزکس نہیں پڑھا سکتے. سمجھ آ رہی؟ سو کم از کم آپ کے پاس گریجویشن کی ڈگری ہو انگلش لنگوسٹکس اینڈ لٹریچر میں، تب جا کے آئلٹس جو ایک کورس ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں. سو جو ٹیچرس ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ایسے ٹیچرس کا انتخاب کریں جن کا بیک گراؤنڈ ہے، جو جانتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، سو ڈونٹ چوز اے رانگ ٹیوٹر وین اٹ کمس ٹو آئلٹس پریپریشن. اگر وہ پراپر آپ کو گائڈ نہیں کرے گا، پراپر کورس آپ کو نہیں سمجھائے گا، اور جو بیسکس انگلش کی وہ آپ کو پراپر نہیں سمجھائے گا، آپ کو کورس جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا. آئلٹس از ناٹ جسٹ اباؤٹ ٹپس اینڈ ٹرکس. کچھ ٹیچرس ہوتے ہیں جو صرف ٹپس اینڈ ٹرکس بتا رہے ہوتے ہیں، یہ کریں، فلانا کریں، فستانہ کریں. ایک اسٹوڈنٹ جس کو انگلش میں بات ہی نہیں کرنا آتی، جس کو لکھنا ہی نہیں آتا، وہ ٹپس اینڈ ٹرکس کا کیا کرے گا؟ ٹپس اینڈ ٹرکس سکھائیں، ٹپس اینڈ ٹرکس آپ سیکھیں، نو ڈاؤٹ، بٹ پہلے جو اپنے اندر جو بیسک سکلس ہیں وہ تو بلڈ کریں، اس کے بعد ٹپس اینڈ ٹرکس کی طرف جائیں. ٹھیک ہے، تو ڈونٹ چوز اے رانگ ٹیوٹر فار پریپریشن. اور جو 5ویں مسٹیک ہے جو میجرلی اسٹوڈنٹس کرتے ہیں وہ ہے ورینگ اباؤٹ اسٹف دیٹ ڈزنٹ میٹر ان آئلٹس ایگزامینیشن. فار ایگزامپل ایکسنٹ کے بارے میں پریشان ہو جاتے ہیں، فینسی الفاظ کے بارے میں پریشان ہو جاتے ہیں. میں نے ایسے بہت سارے ٹیچرس دیکھے ہیں، پھر وہیں ٹک ٹاک اور یوٹیوب پہ جو آپ کو ویکیبلری کی لسٹ بتاتے ہیں، آپ یہ لفظ نہیں بولیں، یہ لفظ بولیں، یہ نہیں بولیں، یہ بولیں، آپ کے 8 بینڈس آئیں گے، 7 بینڈس آئیں گے. ایسے کام نہیں ہوتا. جسٹ بیکاز کہ آپ فینسی الفاظ استعمال کریں اسپیکنگ کے اندر، اٹ ڈزنٹ مین یو آر گوئنگ ٹو گیٹ گڈ بینڈس. آپ کی کمیونیکیشن اسکل اچھی ہونی چاہیے. آپ جتنا نیچرل ساؤنڈ کریں گے اتنے زیادہ آپ کے بینڈس آئیں گے. مثال دیتا ہوں میں آپ کو، ہمارے پاکستان کے جو ڈفرینٹ علاقوں کے لوگ ہیں جہاں پہ اردو جو ہے ان کی ڈیلی لائفس میں نہیں بولی جاتی، لیکن انہوں نے اردو کلاس کے اندر سیکھی ہوتی ہے کتاب پڑھ کے. ٹھیک ہے، جب وہ بڑے شہروں میں آتے ہیں، جب وہ اردو میں بات کرتے ہیں تو وہ بڑے موٹے موٹے الفاظ یوز کرتے ہیں جو کتابوں کے اندر جو ہے استعمال ہوتے ہیں. سو آپ کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ بندہ الفاظ استعمال کر رہا ہے لیکن اس کی جو اسپیکنگ ہے وہ نیچرل نہیں ہے. ٹھیک ہے، سو انگلش اٹ از سیم فار انگلش لینگویج ایز ویل. اگر آپ موٹے موٹے الفاظ یوز کریں گے، اور چانسز یہ ہے کہ اگر آپ نے رٹے مار کے وہ الفاظ یوز کیے ہیں تو چانسز یہ ہیں کہ آپ ان کا استعمال غلط ہی کریں گے. اگر آپ درست بھی کرتے ہیں تو ایگزامینر کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ 4-5 الفاظ رٹے مار کے آیا ہے. تو آپ نے ہرگز یہ نہیں کرنا کہ آپ ویکیبلری کو بیٹھ کے رٹے مار رہے ہیں، ویکیبلری یاد کریں، 7 بینڈ والی ویکیبلری، 8 بینڈ والی ویکیبلری جو اکیڈمی سے آپ کو لسٹ پرووائڈ کرتے ہیں. ایسی کوئی ویکیبلری نہیں ہے جس سے آپ کو 7-8 بینڈس آئیں گے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایکسنٹ کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں، سر ہم کس ایکسنٹ میں بات کریں، امریکن ایکسنٹ، برٹش ایکسنٹ. بھائی سوال ہی یہی کہ کس ایکسنٹ میں بات کرو گے. آپ برٹش ایکسنٹ میں بات کرو گے، برٹن کے اندر ہی، یونائٹڈ کنگڈم کے اندر ہی 50-60 ایکسنٹس ہیں. ایسے ایکسنٹس موجود ہیں یونائٹڈ کنگڈم کے اندر جو انگلش بولنے والے ان کی نہیں سمجھ آتے. ٹھیک ہے، آپ نیوزی لینڈ والوں کے ایکسنٹ میں بات کریں گے، آسٹریلین والے ایکسنٹ میں بات کریں گے. سو آپ اپنے ایکسنٹ میں بات کریں، دیسی ایکسنٹ میں. وٹ یو شوڈ بی فوکسنگ آن از یور پروننسیشن، ناٹ ایکسنٹ. ایکسنٹ ڈزنٹ میٹر. اوور آل جنرل انگلش بھی آپ جنرل انگلش میں بھی بات کریں، بلیو میں آپ کا دیسی ایکسنٹ میں بات کریں. اس پہ میں ایک پورا الگ سے ٹاپک بناؤں گا. ایکسنٹس ڈونٹ میٹر ان دس ایرا. ٹھیک ہے، اس پہ ایک پورا ایک الگ سے لیکچر بن سکتا ہے، ایک ویڈیو بن سکتی ہے. لیکن بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ جو فضول چیزیں ان کو لے کے پریشان نہیں ہو جائیں. ایکسنٹ کے بارے میں، ویکیبلری کے، فینسی ویکیبلری کے بارے میں. ٹھیک ہے، آپ نیچرل طریقے سے انگلش بولنا سیکھیں، لکھنا سیکھیں. دیٹ وڈ بی مور دین انف فار یو ٹو گیٹ یور ریکوائرڈ بینڈس ان IELTS exam. So hopefully I'll see you in the next video. I'm Adil Shahid. I'm IELTS PT and spoken English trainer. Thank you so much for watching this video. Allah Hafiz. Take care.